अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मदनी चैनल के नादरीन, प्रोग्राम दारुल इफ्ता अहले सुन्नत में आपको खुशामदीद कहते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको दीन इस्लाम के अहकामात सीख कर समझ कर उन पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम का फरमाने अज़मत आली शान है, इन्ना अव्वलन नासी बी यौमल क़ियामा अक्सरुहुम अलैया सलातन। क़यामत के दिन मेरे सबसे ज़्यादा करीब तरीन वो होगा जो मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़ता होगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। नाज़रीन किराम, इस प्रोग्राम में आपके सवालात बतौर ख़ास हम शामिल करते हैं। नंबर आप स्क्रीन पर मुलाज़ा फरमा रहे हैं, इन नंबर्स पर अपने सवालात पूछ सकते हैं, SMS भी कर सकते हैं। हमारी कोशिश होगी इसी प्रोग्राम में जो बराह रास्त सवाल मौसूल हों उनको प्रोग्राम का हिस्सा बनाएं और आप तक उनके जवाब पहुँचाएँ। आज के हमारे इस प्रोग्राम में शामिल हैं मुफ्ती मोहम्मद जमीर रज़ा अत्तारी साहब, इनको खुश आमदीद कहते हैं। कैसे मिजाज गिरा? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल, जज़ाकुमुल्लाह खैर। माशाअल्लाह। हमारे पास कुछ वीडियो सवाल आते हैं, तो बढ़ते हैं अपने नाजरीन के उन सवालात की तरफ। मेरा नाम मोहम्मद आतिफ है और मेरा सवाल ये है कि AI टूल से तस्वीरों को कार्टून में बदलना कैसा है? जी, AI सब चीज़ें तकरीबन सर्च के एतबार से कहें या दीगर भी, तो AI का काफ़ी इस्तेमाल है। जहाँ AI का अच्छा इस्तेमाल भी लोग कर रहे हैं और फ़ायदा उठा रहे हैं, तो वहाँ मुख्तलिफ और भी ऑप्शन है। एक हमारे साइल ने पूछा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। AI टूल एक समझे एक आला है, एक तरीक़ाकार है। इसके ज़रिए जैसे कि आपने कहा कि अच्छे और बुरे दोनों तरीके से इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। तो अब ये जो साइल मोहतरम का सवाल है कि किसी भी पिक्चर को कार्टून में तब्दील कर दिया जाए AI के टूल को इस्तेमाल करके, तो अब यह है कि कार्टून किस टाइप का होगा, किस तरह का होगा, जिसकी पिक्चर को कार्टून में तब्दील किया जा रहा होगा वो इस पर उसकी दिल आज़ारी हो रही होगी, नहीं हो रही होगी। तो अब एक इंसानी जो शेप है, शक्ल सूरत है, अगर AI के ज़रिए उसको कार्टून बनाकर बिगाड़ा जा रहा है तो इसकी इजाज़त नहीं होगी, और ये वो सूरत बनेगी कि जिसकी पिक्चर बनाई गई कार्टून में तब्दील की गई उसकी दिल आज़ारी भी होगी। तो किसी भी मुसलमान को अपने हाथों से, अपनी ज़बान से, इसी तरीके से अपनी आँखों के ज़रिए से, इसी तरीके से अपनी किसी इस तरह की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके किसी को भी किसी की दिल आज़ारी का सबब नहीं बनना चाहिए। तो अगर इस तरह किसी की पिक्चर को कार्टून में तब्दील करके उसके साथ तमस्खुर किया जा रहा हो, मजाक उड़ाया जा रहा हो और उसकी दिल आज़ारी हो रही हो तो जायज़ नहीं होगा। सही। अच्छा, बाद का ऐसा है कि किसी और के साथ अपनी तस्वीर को भी ऐसे अटैच कर लिया जाता है, मिला लिया जाता है, तो कि वो समझे कि हकीकी गोया के तस्वीर है। तो अब इसमें एक तो है नॉर्मल किसी के साथ तस्वीर, फिर कोई मादल्ला ख़वातीन के एतबार से भी तस्वीरें तरह तरह की एडिटिंग करके अपनी लगाना, और तीसरा मरहला इसमें ये होता है कि जो दीनी लोगों या दीनी तबका है तो वो दीनदार लोगों की तस्वीर अपने साथ अटैच करते हैं। तो अब हर एक सूरत के एतबार से मुख्तलिफ इसके क्या शरीआ अहकामात बनते हैं? अब देखिए, इसमें एक सूरत तो ये है कि किसी भी शख्स की किसी औरत के साथ यूँ तस्वीर को यूँ जनरेट किया जाएगा, और बिलखुसूस जो गैर महरम औरत है और उसके साथ उसको अटैच करके बनाई जा रही है, और इस अंदाज से कि देखने वाला तोहमत हो सकता है उस शख्सियत के हवाले से तोहमत भी लगा सके कि यार ये औरत से मुलाकात कर रहे हैं और इस तरह से मुलाकात कर रहे हैं, इस तरह से बातचीत हो रही है, बेपर्दा औरत के साथ खड़े हैं। तो ये किसी भी बिलखुसूस मजहबी शख्सियत के साथ अगर कोई इस तरह का सिलसिला करेगा
تو یقیناً یہ ایک تہمت پہ پیش کرنے کے حوالے سے ان پر تہمت لگانے کا سبب بنے گا، اور یہ جائز یوں نہیں ہے۔ اچھا، دوسرا یہ کہ اپنے آپ کو کسی نیک بندے کے ساتھ شو کرنا اے آئی کے ذریعے سے، یا کسی بھی بڑے عظیم شخصیت کے ساتھ اس طرح اپنی تصویر کو یوں ان کے ساتھ اٹیچ کر دینا، ویڈیو شیپ میں چینج کر دینا کہ دیکھنے والا یہ دیکھ سمجھے کہ یار اس کی واقعی اس عظیم ہستی سے ملاقات ہوئی ہے، یہ ان کے پاس بیٹھا ہے، اور دیکھنے والا اگر اس کو واقعتاً دھوکے میں پڑ جائے، یار آپ ماشاءاللہ اتنے خوش قسمت کہ آپ ان سے مل کر آئے، تو یہ دھوکہ دہی کی ایک صورت بنے گی جو مسلمان اس میں ایک طرح سے غلط بیانی کو، اگر مقصد یہ ہے کہ میں یہ غلط تاثر پیش کروں کہ میں ان سے مل کر آیا ہوں، دیکھیں یہ ویڈیو اس کی دلیل ہے، تو یہ دھوکہ ہے، یہ دھوکہ، اس کی اجازت نہیں ہوگی۔ باقی یہ ہے کہ اپنی تصویر کو یوں کسی نیک صالح بندے کی تصویر کے ساتھ اٹیچ کروا دینا، کسی عظیم شخصیت کے ساتھ اپنی تصویر کو یوں اٹیچ کروانا جس سے دونوں کا آمنے سامنے ہو کر بیٹھنا پایا جائے، ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرانا پایا جائے مثال کے طور پہ، اور یہ واضح بھی ہو کہ یہ اے آئی جنریٹڈ ہے، یہ ریئل نہیں ہے، اور عام طور پہ پتہ بھی چل جاتا، کسی طرح سے اس پکچر میں، اس ویڈیو میں دھوکہ نہیں دیا جا رہا، اور ایک طرح سے واضح ہے کہ یہ اے آئی جنریٹڈ پکچر یا ویڈیو ہے، اور دھوکہ بھی یہاں پہ کسی کو نہیں ہو رہا۔ تو بس یہ اپنے ایک تسکین کے لیے، اپنی خوشی کے لیے آدمی اس طرح کی اگر کوئی چیز بناتا ہے تو اس میں بظاہر تو کوئی ناجائز ہونے والا پہلو نہیں ہے۔ ایک جیسا ہوتا کسی کی تمنا ہوتی ہے، آرزو ہوتی ہے کہ کاش کہ میں ان کے ساتھ بیٹھا ہوتا، ان سے ملاقات کرتا، اب یہ اپنے دل کو اس جو خیالات تھے ان خیالات کو یہ اسکرین کی صورت میں ایک طرح سے متشکل کر کے یہ خوشی کا سامان کر رہا ہے، اپنے طور پہ خوش ہو رہا ہے، اور یہ جس طرح اس پکچر میں ملاقات ہوئی ہے، ایک کاش حقیقت میں بھی ایسی ملاقات ہو جائے۔ تو اگر اس طرح کی کوئی آرزو تمنا ہے تو اس میں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن جہاں دھوکہ دہی کا پہلو ہو اور جو دھوکہ دہی جھوٹ کے طور پر استعمال کیا جائے وہاں اس کی اجازت نہیں ہوگی۔ غیر محرم کے ساتھ اس طرح کی اے آئی کے ذریعے سے کسی کی تصویر بنا کر یوں وائرل کر دی جائے، اس کو بدنام کیا جائے، تو پھر یہ ایک مسلمان کی دل آزادی ہے اور یہ پھر گناہ کا کام ہوگا۔ اچھا، یہ تو غیر محرم کا بھی اور دوسرا بھی پہلو آپ نے بیان کیا، اس میں کہ دھوکہ دہی نہیں تو ٹھیک ہے۔ اچھا، اس میں یہ بھی دیکھا جائے کہ وہ دینی شخصیت، چاہے کوئی عالم ہو، کوئی مفتی صاحب ہوں، یا کوئی اور بھی دینی شخصیت، ان کی طرف دیکھیں کہ وہ پسند ہی نہ کریں کہ میری تصویر یا میں اس جگہ پہ نہیں ہونا چاہیے، میری اس طرح کی تصویر جنریٹ کر کے نہیں، تو اس میں کوئی ان کی بھی دل آزاری کا پہلو موجود ہے کہ کوئی اس کو مختلف انداز سے کسی کے ساتھ مثال کے طور پہ کوئی شخص جا رہا ہو اور آپ کہیں کہ میں آپ کی تصویر میں کھینچنا چاہتا ہوں تو پرمیشن لینی چاہیے۔ تو اسی طرح اگر اس کی اجازت کے بغیر ایسی تصویر بنائی جا رہی ہے کہ جس کو دیکھ کر اسے گوارا نہ ہوگا، پسند نہ ہوگا کہ میری تصویر اس انداز سے بنائی، تو انہیں اگر اچھا نہیں لگتا تو پھر اس طرح کی تصویریں نہیں بنانی چاہیے۔ اتنا آدمی کو اپنے سینس بھی ہوتا ہے کہ ہر شخصیت کا اپنا ایک دائرہ کار حصار ہے، اور ان کے بھی ایک طریقہ، اب کوئی عالم ہے، ان کا کوئی ہاتھ اپنے کندھے پہ رکھوا کر اور یوں کر کے تصویر ان کی جنریٹ کر کے بنا رہا ہے، اور ان عالم صاحب کا ایسا انداز بھی نہ ہو، ایسا انداز ہی نہیں ہے، ان کا رہن سہن طریقہ ملاقات کا ایسا نہیں ہے۔ اب اسی میں ہم دیکھتے ہیں امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ، آپ کی بھی تصاویر کو مختلف انداز سے لوگ، اچھا شاید لگانے والوں کی بعض اوقات تو ظاہر اس میں نیت اس طبقے کی بات کر رہا ہوں کہ جو اہل محبت ہے، جی تو وہ اچھے انداز سے ہی اہتمام کرتے ہیں اور اس طرح کا، اور وہیں سوشل میڈیا پہ بگاڑ بھی اتنا ہے، کئی لوگ ہیں کہ طرح طرح سے کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جو علماء کرام کے بارے میں اور ویسے بھی وہ ان کے بارے میں الٹی سیدھی باتیں کرنے والے، اور اب اے آئی نے اور زیادہ ان کی آواز بھی لے لی، ان کا سب کچھ لے لیا، اور معاذ اللہ جو ان کے زندگی کی پوری تعلیم ہے اس کو سائڈ پہ رکھ کر کچھ اور ہی ان کی آواز میں چل رہا ہے کہ یہ فرما رہے ہیں۔ اب دیکھیں اتنا کسی بھی شخص کی جو ایک کردار ہے اور وہ کردار سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ شخصیت اس طبیعت کی نہیں ہے، اور یہ ان کے ساتھ جس نے بھی کیا ہے
یہ ریئل ویڈیو نہیں ہے، یہ فیک ہے، اور ان کے ساتھ کسی نے تمسخر اور مذاق اڑانے کی نیت سے ایسی کوئی ویڈیو بنائی ہے تو عوام خود ہی ریجیکٹ کر دیتی ہے ایسے لوگوں کے. اگر ہم ویڈیو پہ کمنٹس دیکھیں تو کمنٹس میں ہی اس طرح کی چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ کیا جا رہا ہوتا ہے کہ آپ غلط کر رہے ہیں، اس کو ڈیلیٹ کریں، اس کو ہٹائیں. تو بہرحال یہ ایک آلہ لوگوں کے ہاتھ لگ گیا ہے، اس کا اچھا استعمال بھی ہے، برا استعمال بھی ہے. اب یہ جو برا استعمال کر رہا ہے یا اچھا استعمال کر رہا ہے، اس کے اپنے باطن میں جو کچھ ہے تو استعمال اس کا اظہار کر رہا ہوتا ہے کہ اس کے اندر اس کے اندرونی کیفیت کیا ہے. اچھی طبیعت کا انسان ہوگا تو وہ کبھی ایسی ناگوار چیزیں اپلوڈ نہیں کرے گا. جس کی طبیعت میں ہی مطلب کوئی گندا پن ہو، برا وصف ہو، اور وہ لوگوں میں تمسخر مذاق اڑانا، بالخصوص مذہبی شخصیات کا اس حوالے سے اگر وہ ٹارگٹ کر کے ان کی ویڈیو کلپس ایسے بناتا ہے کہ جس کے اندر وہ ایسے دکھائے جا رہے ہیں جیسے وہ ہیں نہیں ریئل میں، اور اس کے اگینسٹ ان کی پوری تعلیمات، کردار، اس سے اگینسٹ جو ہے وہ چیز دکھائی جا رہی ہے، تو یہ بنانے والے کے اپنے باطن کی خرابی کا اظہار ہے کہ وہ اللہ کے نیک بندوں کو، علماء کو، دینی شخصیات کو اپنے اے آئی ویڈیو یا پکچر کے ذریعے غلط جنریٹ کر کے وہ اس کا اظہار کر رہا ہے. تو اس طرح کی لوگوں کو بچنا چاہیے. یہ یقیناً کسی کی بھی دل آزاری کے لیے اس طرح کی چیزیں اگر بنائی جائیں گی تو ایک مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ دوسرے مسلمان کو ایذا پہنچائے. اب ایذا پہنچانے کے لیے صرف سوئی چبانا یا چھری سے کٹ لگانا یہی نہیں ہوتا، بلکہ کوئی بھی ایسا کام کرنا جس سے کسی مسلمان کو تکلیف ہو رہی ہو اور اس کو وہ آپ کا انداز ناگوار گزر رہا ہو، تو یہ بھی ایذا پہنچانے کے اندر ہی شامل ہوگا. ٹھیک. اے آئی کا استعمال کرنا ہے تو درست کیجئے. اے آئی کا استعمال آپ دارالافتاء اہل سنت کی ویب سائٹ پر جائیے تو آپ کو ایک بڑا ہی مثبت اور بڑا خوبصورت اور منفیت والا دارالفتاء اہل سنت کی یہ ویب سائٹ جس کا نام آپ دیکھ رہے ہیں fatwaqa.com www.fatwaqa فتویٰ کوشچن آنسر. تو اس پر آپ جائیں گے تو آپ کو اے آئی کا آپشن سامنے نظر آئے گا. کلک کریں اور وہاں سوالات آپ لکھیں، آپ کا جو دل چاہے، جو ایک روزمرہ کے سوالات ہوتے ہیں. مثلا سردی ہے تو ہم اس میں تیمم کی ہمیں کب رخصت مل سکتی ہے، یا مریض نماز کیسے پڑھے گا، یا عورتیں خواتین اپنے مسائل لکھنے کے لیے کہ خواتین کا اپنے بال کاٹنا بالفرض، یا خواتین کن حالت میں روزہ رکھنا منع ہے یا قرآن کی تلاوت منع ہے. تو جو بھی پاکی ناپاکی یا دیگر کوئی ایسے احکامات آپ سرچ کریں گے انشاءاللہ آپ کو اس کے جوابات ملیں گے. اور اے آئی کے ذریعے ہی سے یہ آپشن لائیو کیا گیا ہے اے آئی کا کہ جس میں سرچ آپشن بڑا آسانی سے، اور کئی مسائل ایسے ہیں. مجھے 2 دن پہلے رکن شورا حاجی امین صاحب نے میسیج کیا کہ وہ کہیں سفر پہ تھے، تو کہا بس میں بیٹھے بیٹھے تو میں آج اے آئی کو بہت سرچ کیا دارالفتاء اہل سنت کی وجہ سے. اب جو مسائل ذہن میں آ رہے ہیں، مسافر نماز کیسے پڑھیں، بس میں نماز پڑھنی تو اس کا کیا ہے، دیگر جگہوں پہ پانی نہیں ہے وہاں تو وہاں کچھ اور احکام، یعنی کئی اگر ہم بات بھی سوچیں تو سفر میں بھی شرعی مسائل تو متعلق ہوتے. تو کئی مسائل آپ کو باقاعدہ انشاءاللہ لکھے ہوئے اس لنک پر آپ سرچ کریں گے تو آپ کو مل بھی جائیں گے. اور یہ اس طرح کے مثبت یہ استعمال کرنے ہیں تو یہ کرنے چاہیے جو خود بھی فائدہ اٹھائیں اور علم دین بھی حاصل کریں. بڑھتے ہیں کچھ سوالات کی طرف، اور ایس ایم ایس بھی شروع ہو گئے ہیں، کافی سوالات آ رہے ہیں. ایک سوال ہے کہ سجدے میں جاتے وقت تکبیر کہنے کے بعد غلطی سے ربنا لک الحمد یہ زبان سے نکل جائے تو اس میں کوئی مذائقہ ہے؟ یعنی سجدے میں جانا ہے، اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلے گئے، اب اس موقع پر پڑھنا ہے سبحان ربی الاعلیٰ. یعنی سجدے میں پہنچ کر وہ تو پڑھنا ہے سبحان ربی الاعلیٰ. ہاں، تو اب انہوں نے سجدے میں پہنچ کر سبحان ربی الاعلیٰ کی جگہ ربنا لک الحمد کہہ دیا. تو نماز کے اندر جو تسبیحات اوراد جو جس جگہ پڑھنی ہوتی ہے تو اس کو اسی مقام پر پڑھا جائے گا. اگر ہم جگہ تبدیل کریں گے جان بوجھ کے تو یہ سنت کے خلاف ہے. بہرحال اگر یہ بھولے سے ان کے ساتھ اس طرح ہو گیا کہ سجدے میں ربنا لک الحمد کہہ لیا تو اس سے نماز ہو جاتی ہے، نماز میں کوئی سجدہ سہو وغیرہ لازم نہیں ہوتا.
इसी तरह कभी आप रुकू में हैं तो रुकू में सुब्हान रब्बियल आला पढ़ने में आ गया, सजदे में हैं और सुब्हान रब्बियल अज़ीम उस वक्त पढ़ने में आ गया, या जिस मौके पर जैसे समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहकर रुकू से सर उठाना है और इस मौके पर अगर गलती से अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू से सर उठा लिया, तो ये गोया जिन जिन मकामात पे जो कलिमात कहना सुन्नत हैं और आदमी से वहाँ गलती हो गई तो इससे नमाज पे कोई असर नहीं पड़ेगा, नमाज में सजदा सव लाजिम नहीं होगा। हाँ, जानबूझ के ऐसा करना मकरूह तंज़ीही है, तो जानबूझ के ऐसा ना करें। भूले से आम तौर पे ऐसा अगर होता है तो आम तौर पर भूले से ही होता है, और भूले से इस तरह हुआ तो नमाज मकरूह भी नहीं होगी। सही जी, मज़ीद सवाल। ये पूछना था कि मुझे ना जमीन का ठेका मिलता है, वो इकट्ठा तो मिलता नहीं है, और वो मैंने पूछा है कि उस पर ज़कात होती या नहीं होती, क्योंकि वो साल का होता है और साल में कभी थोड़ा मिल जाता है कभी ज्यादा मिल जाता है। और सोना भी हमारे पास भी एक अंगूठी है, वो तोले से भी कम है, तोले से क्या आधे तोले से भी कम है। ये प्रोग्राम आपका लाइव चल रहा है तो मैंने कहा कि आपसे पूछ लूँ इस बारे में। जी बहुत शुक्रिया जी, क्या कहते हैं? अब ये ठेके पर ज़मीन लेते हैं, इसका मतलब शायद ऐसा लग रहा है कि ये ज़मीन में खेती बाड़ी का सिलसिला है। अगर ऐसा है तो आप जो फसल अपनी ज़मीन में उगाते हैं, यानी आपने ज़मीन ठेके पर ले ली साल 5 साल जितने साल के लिए भी, और इस सीज़न में आप ज़मीन में जितनी भी फसलें तैयार करेंगे उगाएंगे वो फसल आपकी अपनी मिल्कियत में है, तो साल में जितनी मरतबा भी आप फसल काश्त करेंगे तो हर दफ़ा आपको फसल तैयार होने पर उशुर या निस्फ़े उशुर देना होगा। अब उशुर का मतलब होता है 10वां हिस्सा, 10% आपको निकालना होगा, और 10% उस वक्त निकालना होगा जब बारिश के ज़रिए से, नहर के पानी के ज़रिए से आपकी ज़मीन सैराब होती हो और फसल तैयार होती हो। और अगर मामला ऐसा है कि आपकी फसल के लिए आपको कुएं का पानी इस्तेमाल करना होता हो, ट्यूबवेल का इस्तेमाल करना पड़ता हो, तो उस ज़रिए से अगर आप अपनी ज़मीन को सैराब करते हैं तो फिर आपको निस्फ़े उशुर यानी 10% का भी आधा, तो इसका मतलब हुआ 5%, 20वां हिस्सा, फिर आपको ज़कात में 20वां हिस्सा देना होगा। 20वां हिस्सा। और जब भी फसल तैयार हो जाए और जब उसको फसल को उतारा जा रहा हो तो साल में चाहे वो एक दफ़ा फसल तैयार हो रही हो या 2 दफ़ा तैयार हो रही हो, तो जितनी दफ़ा भी फसल तैयार होगी तो ये हर दफ़ा आपको इस ज़मीन अपनी इस फसल पे उशुर या निस्फ़े उशुर देना होगा। इसका मामला साल में एक दफ़ा का नहीं है। सही। अगर किसी की ज़मीन है और वो फसल तैयार ही नहीं हो रही तो उसके ऊपर कोई उशुर लाजिम नहीं है। जब भी फसल तैयार होगी, चाहे साल में एक दफ़ा चाहे 2 साल में एक दफ़ा, तो जब भी फसल तैयार होगी आपको फसल पर उशुर देना होगा। अब चाहे साल में आपको 4 मरतबा फसल देनी पड़ जाए, फसल आपको हासिल हो रही है तो आप 4 मरतबा उशर या निस्फ़ उशर अदा करेंगे। सही। अच्छा, इसमें ये बात ऐसा है कि जैसे आपने तो फसल के एतबार से मसला बयान कर दिया, अब इसमें फसल नहीं बल्कि ठेका मिलता है। ये कह रहे हैं कि आपको फलां तरफ से यानी ठेका, इन्होंने ज़मीन दे दी और इनको ठेके की वो रकम मिलती है। अब वो रकम कह रहे हैं कि एक साथ तो नहीं मिलती, वो भी ऐसा होता होगा कि जैसे टाइम के एतबार से भी कुछ 6 महीने बाद मिलेगी, 3 महीने बाद मिलेगी, तो अब साल की तय हो गई या 2 साल की या 5 साल की, ठेका जैसा भी दे दिया। 7 आधा तोला सोना है, तो इस हवाले से ज़कात की क्या रहनुमाई करेंगे? अच्छा, अब इसके अगेंस्ट हम ये समझ लेते हैं कि ये तो था, हमने मसला डिस्कस किया इस एतबार से कि एक किसान एक ज़राअत जो फसल उगाता है उसके लिए है और फसल का वो मालिक भी। अच्छा, कभी ये अपनी ज़ाती ज़मीन नहीं होती, हम किसी को अपनी ज़मीन, किसी की ज़मीन किराए पे लेते हैं और अपनी फसल करते हैं। वो कभी ये कि जो मालिक है जिसकी ज़मीन है और वो ख़ुद फसल तैयार नहीं करवा रहा, उसने आगे ठेके पर दे दी है। अब जिसको भी ठेके पर ज़मीन मिली है, अब उससे किराया किस तरह का तय हुआ है। अब ये होता है कि पेशगी, बाज़ लोग ठेके का जो भी पेमेंट होती है वो यकमुश्त दे देते हैं, कुछ जो है वो किस्तों में हर महीने, हर 3 महीने बाद, 6 महीने बाद वो किराए की सूरत में दे रहे हैं। तो अब ये जो रकम है जो आपके पास आ चुकी है ठेके की मद में, किराए की मद में, जो ज़मीन आपने ठेके पर दे दी और उसके अगेंस्ट आपको किराए की सूरत में रकम मिली है, तो वो रकम आपकी हाजत असलिया, ज़रूरियात ज़िंदगी में दाखिल है, शामिल है या इजाफ़ी है।
تو اگر آپ کی حاجت اصلیہ میں داخل ہے تو اس پہ زکوٰۃ نہیں ہے، اور اگر آپ کی حاجت اصلیہ سے زائد رقم بھی موجود ہے، یعنی کچھ رقم آپ کے اپنے ضرورت اور حاجت میں شامل ہے اور کچھ رقم ایسی ہے جو بعد میں یعنی اضافی ہے، تو وہ اضافی رقم اور پلس آپ کے پاس جو ایک سوال میں آیا کہ آدھا تولہ سونا بھی ہے، تو اگر آپ کی رقم حاجت اصلیہ سے زائد ہے اور سونا بھی آپ کے پاس موجود ہے اور آپ پہ کسی قسم کا قرضہ بھی نہیں ہے، یا اگر قرضہ ہے تو کرائے سے آنے والی جو رقم ہے اس سے قرض بھی ادا کرنے کے باوجود بھی اماؤنٹ بچے گی حاجت سے زائد اور سونا بھی موجود ہو، تو پھر اس صورت میں سونے کی اور حاجت سے زائد اس رقم کی دونوں کو جمع کریں گے، دونوں کی ویلیو لیں گے، اور اگر یہ ویلیو 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے برابر ہو تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ صاحب نصاب ہو گئے۔ صحیح۔ آج کا جو ریٹ میں نے معلوم کیا تھا 52.5 تولہ چاندی کا، وہ تقریباً 2,70,000 کے درمیان، اب پھر نیچے آ گیا نا، پہلے 3 سے بھی اوپر چلا گیا، چاہ رہا ہے 3 سے بھی۔ تو اب کچھ پتہ نہیں ہوتا ہے گولڈ کا، سلور کا، چاندی کا کہ اس کا ریٹ اپ ڈاؤن ہوتا رہتا ہے۔ لیکن ابھی بھی اگر کہیں آدھا تولہ اگر کہیں تو تقریباً 2,10,000 یعنی 4,30,40 جو بھی ریٹ چل رہے ہیں ہاں، ابھی۔ تو اس وقت اگر سونا آدھا تولہ ہوگا تو شاید 2 لاکھ سے تو اوپر ہی ہوگا، اگر زیور کی صورت میں ان کے پاس ہے تو اگر بیچنے جائیں گے تو ممکن 2 لاکھ تو ویلیو بنے گی۔ ٹھیک ہے۔ تو اگر 2 لاکھ روپے ان کی ویلیو ہے اور حاجت اصلیہ سے زائد بالفرض 1 لاکھ روپے کی اماؤنٹ وہ بنتی ہے، تو 2 لاکھ کی ویلیو سونے کی اور 1 لاکھ یہ، تو یہ 3 لاکھ روپے کی اماؤنٹ ہو گئی۔ 3 لاکھ روپے کی یہ جو اماؤنٹ ہے، آپ کے پاس حاجت، ضرورت، قرض وغیرہ سے فارغ ہے، تو اب جس وقت آپ کی ملکیت میں اتنی اماؤنٹ، اتنی مالیت کا سونا اور پلس کرنسی یہ ملا کر نصاب 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے برابر یا اس سے زائد ہوا تو آپ کا زکوٰۃ کا سال شروع ہو گیا۔ صحیح۔ جب سال شروع ہو گیا اسلامی اعتبار سے، وہ مہینہ کون سا ہے، وہ تاریخ کون سی ہے، اس کو نوٹ کرنا ہوگا۔ نوٹ کرنے کے بعد اب آپ 1 مہینہ گزرا، دوسرا، تیسرا، یوں کرتے کرتے پھر وہی 12 مہینے کے بعد وہی مہینہ، وہی تاریخ آ چکی ہے اسلامی۔ تو اب اس اعتبار سے آپ نے دیکھنا ہے کہ اس وقت آپ کے پاس موجود مال میں سونا کتنا ہے، چاندی کتنی ہے، پرائز بونڈ کتنے ہیں، مال تجارت ہے تو وہ کتنا ہے، تو یہ ساری چیزوں کو کیلکولیٹ کر لیا جائے۔ اگر اب بھی نصاب کے برابر یا اس سے زائد ہو تو پھر آپ کو زکوٰۃ نکالنی ہوگی، اور اگر دوران سال اخراجات اتنے ہوئے کہ یہ جو موجود مال 3 لاکھ کی مالیت کا تھا، پتہ چلا کہ یہ 20-30 ہزار روپے پر ہی آ گیا، اور سال پورا ہونے کے وقت نصاب سے کم ہو گیا مال، تو اب زکوٰۃ لازم نہیں۔ تو میرا حاجت اصلیت آپ نے کہا بالفرض ان کو ٹھیکے میں 1.5 لاکھ روپے ملا، 6 مہینے کا ٹھیکہ 1.5 لاکھ ملا، اب 1.5 لاکھ ملا یا 2 لاکھ ملا، اور ملا ان کو 6 مہینے کا، آئندہ 6 مہینے تک کی انہوں نے وہ کرنی، تو اب 2 لاکھ روپے کیش مل گیا، تو اس میں کتنا وہ حاجت اصلیہ میں کیا چیز مائنس کرے؟ اب دیکھیں حاجت اصلیہ میں سونا، اب یہ سونا بھی ہے، روپے پیسے بھی ہیں، تو حاجت اصلیہ میں جو چیزیں ان کے استعمال میں آتی ہیں وہ روپے پیسے استعمال میں آ رہے ہیں جس سے گزر اوقات چل رہی ہے، تو یہ روپے پیسے کو حاجت اصلیہ کی طرف لے لیں گے۔ اب 6 مہینے میں اگر 1.5 لاکھ روپے ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید یہ کس انداز سے 6 مہینے میں 1.5 لاکھ روپے چلائیں گے، یعنی اور آمدنی کا ذریعہ اگر نہ ہو، ذریعہ نہیں ہے، تو اب جتنی اماؤنٹ ملی اگر 1.5 لاکھ ہے اور اب آئندہ اتنے اس کے 6 مہینے کے بعد ہی جو کچھ ملنا ہے ملے گا، اس سے پہلے نہیں ملے گا، تو اب یہ جو اماؤنٹ ہے یہ حاجت اصلیہ میں شامل اگر تو ہو جائے گی۔ تو اب یہ کہ جو گولڈ ہے اس کو فروخت کر کے بھی بندہ اپنی حاجت ضرورت کو پورا کر سکتا ہے، تو اب یہ گولڈ اور یہ روپے پیسے دونوں کو دیکھے کہ ان کی حاجت میں کتنی اماؤنٹ ہے، جو 6 مہینے 4 مہینے جب اگلی اماؤنٹ آنی اس سے پہلے کتنی اماؤنٹ خرچ ہو سکتی ہے، تو جتنی خرچ ہو سکتی ہے اتنی اماؤنٹ کو یہ حاجت اصلیہ میں شمار کریں۔ تو اب یہ چونکہ زکوٰۃ کا مسئلہ ہے، ابھی ہمیں مکمل طور پہ سائل محترم نے ایک چیز تو ذکر کر دی ہے، لیکن اب زکوٰۃ کا مسئلہ پوچھنا ہے تو زکوٰۃ کے لیے پرسنل ذاتی اماؤنٹ کیا ہے، کتنا آپ کے اوپر قرضہ ہے، کتنا آپ کو لوگوں سے لینا ہے، ادھار لینا ہے، اور پہلے سے نصاب چلتا ہوا آ رہا ہے، پہلے سے نصاب چلتا ہوا آ رہا ہے تو اس کا نیا سال اس کے لیے تو نہیں ہوگا، تو اس طرح کے زکوٰۃ کے حوالے سے کافی پیچیدگیاں ہیں۔ تو یہ میرا مشورہ یہی ہوگا کہ دارالفتاء اہل سنت کا جو فون نمبر ہے جو اس وقت آپ کو اسکرین پر انشاءاللہ دکھا دیا جائے گا، تو اس نمبر پر آپ دارالفتاء کے ٹائمنگ میں صبح 10 بجے سے شام 4 بجے تک دارالفتاء اہل سنت کا یہ وقت ہوتا ہے، بیچ میں 1 سے 2 بجے تک وقفہ نماز وغیرہ کا ہوتا ہے، تو
इस टाइमिंग में इंशाल्लाह आप फ़ोन पर रब्ता करेंगे तो इंशाल्लाह आपको शरई रहनुमाई, पर्सनल आपके ऊपर ज़कात लाजिम है नहीं है, अगर है तो कितनी ज़कात आप पर बन रही होगी, तो इंशाल्लाह आप जो जो डिटेल बताते रहेंगे उसके हवाले से आपको शरई रहनुमाई दी जाती रहेगी। और फिर इसमें ये चीज़ भी है, बाद का ये सोना गोल्ड बयान तो करते हैं अफराद अहबाब, लेकिन जब पूछते हैं वदा तो कहते नहीं बीवी, वो तो बीवी का है, वो बीवी का है, मेरे पास तो ये है या ये कुछ है। हाँ, तो अब वो किस किस की मिल्कियत है इसको भी हमेशा बयान किया करें, जो हर एक फर्दन फर्दर अपने लिए। बीवी के लिए मसला पूछना है तो उनके पास सोना है और उसके साथ क्या है, शोहर के लिए तो उसकी अपनी मिल्कियत में वो क्या चीज़ें मौजूद हैं, तो उसी से ही हर एक की ज़ाहिर सूरत वाज़ेह होगी। कुछ SMS भी हैं, कहते हैं बीमार के लिए सदका करना चाहिए, तो क्या सदका करना चाहिए? लेकिन बीमार शख्स के लिए सदक़े की बहुत सारी सूरतें हो सकती हैं कि कुछ नेकियां हैं वो भी सदका कहलाती हैं, इसी तरीके से कुछ मालो असबाब राह खुदा में देना ये भी सदका व खैरात कहलाता है। तो जान के बदले में जान का सदका ये ज़्यादा मौसर होता है। तो इसके लिए जैसे कोई शख्स बीमार है, वो चाहता है कि मैं जल्दी सेहतमंद हो जाऊं, तो एक सूरत ये भी है कि आप कोई ज़िंदा जानवर, चाहे वो बिलफर्ज मुर्गी ही क्यों ना हो, वो बकरा ही क्यों ना हो, तो इस तरह की कोई चीज़ ख़रीद कर किसी मुस्तहिक नादार शख्स को उसका मालिक कर दें। तो जान का बदला जान, इस तरह से भी सदका हो सकता है, उसको सदका कर दिया या ज़बहा कर दिया, और ज़बहा करने के बाद उसका गोश्त फ़ुकरा मसाकिन गुरबा में उसको खिला दिया। यूँ भी कर सकते हैं, आप चाहें तो मस्जिद में, मदरसे में किसी गरीब मुस्तहिक शख्स, चाहे वो आपका पड़ोसी हो, चाहे आपका रिश्तेदार हो, तो आप चाहें तो इस तरह भी सदकात व खैरात के ज़रिए से उनकी मदद कर सकते हैं। और सदका बलाओं को टालता है और रोकता है, आई हुई बलाओं को भी दूर करता है, आने वाली बलाओं का रास्ता रोकता है। जी, मज़ीद सवाल? मुफ्ती साहब से मेरा ये सवाल है कि नोटों के बदले सिक्के और सिक्के के बदले नोटों को तब्दील करते हुए क्या इसमें भी कोई सूद की सूरत होगी, या इसको खरीदने के हवाले से जो है वो इसे खरीदा जा सकता है उधार पे, या फिर नकद ही खरीदना होगा? जी, अब ये नोट जो हैं ये कागज़ की शेप में हैं, और जो सिक्के होते हैं ये मुख्तलिफ तांबा, पीतल या सिल्वर, इन मेटल्स, इन धातुओं के बने हुए होते हैं। तो ज़ाहिरी तौर पर इनके आपस में जिन्स अलग अलग है, यानी जो कागज़ है, नोट कागज़ी शेप में होता है, कागज़ का बना हुआ होता है, मुख्तलिफ़ किस्म के मटेरियल इसमें कागज़ के लगे यूज़ होते हैं, और जो सिक्का है उसमें तांबा पीतल इस्तेमाल हुआ है। तो दोनों की जो जिन्स है वो अलग अलग है, वो कागज़ है और ये तांबा पीतल या सिल्वर है। और इनके अंदर वज़न होना, यानी ये जो नोट होते हैं वज़न करके, यानी किलोग्राम के हिसाब से नहीं बिकते, तो अदद के हिसाब से काउंट किए जाते हैं। इसी तरह सिक्के ये भी वज़न के हिसाब से नहीं बिकते, ये भी काउंटेबल चीज़ हैं। तो दोनों की जिनसे अलग अलग हैं, और दोनों ना वज़नी हैं ना केली हैं, तो यानी दोनों की जिनसे भी अलग हैं, और कदर भी जो सूद होने के हवाले से होती है वो भी इनमें नहीं पाई जा रही। तो लिहाजा इनको अगर कागज़ के नोट और जो सिक्के हैं, इनको अगर इनकी मिकदार से कमो बेश करके भी बेचा जाए तो जायज़ है। मिसाल के तौर पे कोई आदमी 1000 रुपये का नोट लाया और वो सिक्के लेना चाहता है, तो सिक्के उसको 950 रुपये की मालियत के भी दिए जा सकते हैं, 900 रुपये की मालियत के भी दिए जा सकते हैं। तो इसमें कोई हरज नहीं है, ये नकद भी हो सकता है और उधार भी हो सकता है। ठीक है, यानी किसी एक जानिब कैश अदा कर दिया जाए और फिर दूसरी जानिब वो उधार हो सकती है कि ये 10,000 रुपये आप रख लें, कल मुझे आप सिक्के दे देना इसके इतने, जो भी मिकदार है वो फिर फाइनल तय करनी होगी। जैसे 1000 में अगर 900 रुपये आ रहे हैं, तो इस तरह 10,000 रुपये दिए और कहा कि 9,000 के सिक्के मुझे दे देना। तो एक जानिब कैश होना ज़रूरी है, एक जानिब कब्जा हो जाए, एक जानिब कब्जा होना ज़रूरी है उसमें। और कई जगहों पे आमतौर पे सिक्कों की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, लेकिन कई जगहों पे पड़ती है जब उनको कुछ ना कुछ देना पड़ता है। उम्मी तौर पे दुकानदार इनको ज़रूरत पड़ जाती है, और बस में पड़ती है, बस में
बस में लेकिन अब किराया आजकल जो है ना वो शायद 85 पूरा 50 मेरे रुपए ख्याल में चल- जब सिक्कों का हिसाब किताब से अब निकल के लोग जो है ना सीधा राउंड फिगर पे ही अब किराया वगैरह बढ़ा रहे हैं, बढ़ाया जाता 40 है। 50। हाँ, इसे पेट्रोल पंप पे अगरचे हम पेट्रोल का लीटर देखते हैं वो पैसों में आ रहा होता है, कोई भी पैसों के हिसाब से 1 पाई पैसे 5 पैसे, हालांकि इनकी बड़ी वैल्यू है। हाँ कई लीटर अगर पेट्रोल खरीदा जाए तो ये 5-5 पैसे कई जमा होकर काफी रकम बड़ी बन जाती नहीं, है। वहाँ 2-3 रुपए भी हो तो इसका आमतौर पे कोई तो अब ये है कि 1-2 रुपए भी अगर जेब में हो तो उनको खर्च कहाँ किया जाए आदमी सोचता है। बल्कि अगर हम देखें तो शायद मदनी चैनल के नाजरीन भी गौर करें, इनके जेब में भी शायद 5 का सिक्का नहीं होगा। कम होते हैं हम। यानी जो इस वक्त नाज़रीन समझदार बड़ी उम्र के हैं, इनकी जेब में 5 के सिक्के नहीं होंगे, 1 का सिक्का नहीं होगा। ये चूँकि इनके इस्तेमाल से फारिग हो चुका है। अब ये जहाँ जहाँ इस्तेमाल हो रहे होंगे तो ये जो बहुत ज़्यादा जो दुकानदार तबका है इनको कहीं ना कहीं सिक्कों का इस्तेमाल करना पड़ता होगा, वरना ये भी अल्टरनेट लोगों ने निकाल लिया है कि सिक्के के बजाय वो टॉफ़ी दे देते हैं 2 रुपए की। हाँ, ये क्या है, ये टॉफी दे दी है, कुछ दे दिया, इसको ले सके, मतलब वो राजी नहीं है, नहीं आप टॉफी ले जाओ। भाई ये है कि अगर कोई आदमी टॉफ़ी लेने पर राजी है, वो 2 रुपए बच रहे थे, उसने कहा चलें 2 रुपए की टॉफ़ी ले लें, तो अगर वो टॉफ़ी लेने पर राजी है तो कोई हर्ज नहीं है। बोलना पड़ेगा या वैसे ही उसकी थैली शॉपर में डाल दी कि टॉफी डाल दी, ले जाओ भाई, हो गया। नहीं देखें, जब आप पैसे असल तो हक उसका अगर पैसे बनता है और वो पैसे ही लेना चाहते हैं तो आप उसके अगेंस्ट टॉफ़ी डाल के अब आप ये समझें कि मैं भरी जिम्मा हो गया, ऐसा नहीं है। ये खरीदो फरोख्त हो रही है, फिर जब खरीदो फरोख्त हो रही है तो फिर दोनों का राज़ी होना ज़रूरी है। नाज़रीन किराम, आपने प्रोग्राम मुलाज़ा किया, अपना फीडबैक भी ज़रूर दीजिए। और प्रोग्राम का वक्त ज़ाहिर है लिमिटेड होता है और ये इख्तिताम को पहुंचा। दारुल इफ्ता अहले सुन्नत के नंबर्स अपने पास रखिए और इसके ज़रिए आप रहनुमाई हासिल करते रहा करें। जो दारुल इफ्ता अहले सुन्नत के सवालात भेजने के जो सर्विस हैं, मुख्तलिफ व्हाट्सएप सर्विस है, ईमेल के ज़रिए आप भेज सकते हैं, वेबसाइट पर आप भेज सकते हैं, तो वहाँ भी विज़िट करके अपने शरई मसाइल आप लिख भी सकते हैं, भेज भी सकते हैं। इंशाअल्लाह जैसे जैसे सवालात मौसूल होते रहेंगे तो आपको जवाबात भी उनके मिलते रहेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको दीन मतीन की तालीमात पर अमल पैरा होने की तौफीक दे। आमीन बिजाहिन नबील अमीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। हादियो रहनुमा हमारे उलमा, हो कभी दरपेश जो कोई मसला, पूछ ले हाजिर हो हम इनकी बारगाह। जो दूर है उनको खुदा